मजिद रब्बुल आलमीन जल्ल जलालुहु आखिरने आसमानी किताब दे कि हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माने नाजिल शवे दे द कुरान मजिद द नुज़ूल आगाज द रमजान मुबारक म्याश के शवे दे कि अश्र द तमाम म्याश्तों मुबारक द रहमतुन डका म्याश्ता और द लैलतुल क़द्र शपवा और अशरफुल मलाइका जिब्राइल अमीन दा कलाम द रब्बुल आलमीन द तरफना पगार हिरा के अगर पगरुन के मुबारक घर दे दागे आगाद पर रसूलुल्लाह मुबारक बांधे उकड़लो न कुरान मजिद के हम जिहद अशरफियत मौजूद दे फी अशरफिल लयाली लैलतुल क़द्र दे इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र वमा अदराका मा लैलतुल क़द्र खैरुम मिन अल्फ शहर और फी अत्यबिश शुहूर शहर रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िल फ़ीहिल क़ुरआन हुदल लिन्नास व बय्यिनातिन मिनल हुदा अशरफुल मलाइका जिब्राइल अमीन दे अल्लाह ताला कुरान मजिद के दे पदे ददी मुबारक फरिश्ती तारीफ कई दी कुव्वतिन इंद दिल अर्श मकीन मुताइन सम्मा अमीन और अशरफुल अंबिया के हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे नो हर जिहत में कुरान मजिद ता अल्लाह ताला शराफत वर्कड़े दे उसी शराफत या ददी वजनवी चेदाही मौजू अगा अशरफदा लक इल्म तिब दा यो इल्म दे चिदी के द इंसान द बदन द अवारिज न बहस की नो यकीनन इल्म तिब दा बेहतर दे द इल्म कनासना इल्मुल कनासदी तो वही चौसड़े बैतुल खला सूत्र कई खराब नालई और गंदा नालई सूत्र कई नो यकीनन द गंदगो द सूत्र कोलुना द इंसान द बदन द सेहत और द शिफा उमूर तलब कवल दा यकीनन वरदी या द उसी शराफत द हुस्न सूरत तवजनवी और सड़े लगे दे तुरे जोड़ई यकीनन द तुरे जोड़ोलू और द तुरी सूरत बेहतर दे द अकड़ोना जो सड़े द कैदियान द पारा सलासिल और अकड़ई जोड़ई यकीनन द तुरी हुस्न और जमाल और गाया और गरज द अकड़ोना दयाब चकंदन बेहतर दे यादा चेगा मौजू मदेदारवी लक द जरगर मौजू सरदर और स्पिन दर्दी न दे दा अगलुआर न खदा चे दागा मौजू दर लंबी और दलूर जोड़ा वल्ली कुरान मजिद की तमाम एतबारात सर शराफत मौजूद दे दाइल में तफसीर मौजू कुरान पाक थे कुरान मजिद का अल्लाह ताला कलाम दे गैर मखलूक थे और मुअजिज़ा दा रसूलुल्लाह मुबारक पदे एतबार सरा दारंगे दाइल में तफसीर सूरत बेहतर दे चगद अल्लाह ताला दा मतालिब और दा मकासिद ज़दकवल्ली चे इंसान पदे के तदब्बुर और तफक्कुर की और गरज इत्तिसाम बिल उर्वतिल वुस्क़ा दे पदे एतबार सरा इल्म तफसीर व उलूम बान शरफ और दरजा लरी और द कुरान तालिबान देर मुबारक थी अगई तद रसूलुल्लाह मुबारक अगा बशारात मुतवज्जिह दी पैगंबर अलैहिस्सलाम फरमाई खैरुकुम मन तअल्लम अल कुरान व अल्लमहु खसड़या गदा च कुरान मजिद दकियो बलते उखई तासो अल्हम्दुलिल्लाह पदगा नियत रागली चिमंगा दा कुरान मजिद दकू और ब्या पदे बाने अमल को और ब्या नूर मलगुरु तन दा कुरान मजिद ओरसो नन सबा दा मरज दे खलक दरसुना अक्सर टेप कई पटे कोल बाने इल्म नरादी भला कैसेटी पर बाजार के कंदन मौजूदी दी और डीर दार शो कई चेहरा दा दर्स मुंगा वीडियो बांधे रावलू पप डिस्कुलो बांधे रावलू परीद अमारून इल्म न हासिलेगी इल्म दाबा द उस्ताद न दक्र के यादान सरे लिखा और चिवी लिखे न ब्या मलगुरु सरा वर्षद आगे दोबारा तकरार का
او خپل نوشته وګوره، کاغی کې څه ځای در نه پاتې هغه مکمل کړه او بار بار یې تکراروه. علم زده کول پکار دي، زده کول دا داسې سند یافته، داسې خریجین چې هغوی د یو ادارې نه فارغه شي او بیا په یو مدرسه کې کامیاب مدرسي، دا کمال دی د مارونو، چې هغه کم از کم طالبانو ته نحو امیر خیله شي، طالبانو ته علم الصیغه خیله شي، طالبانو ته قدوري او نورالهدی خوله شي، دا کامیاب مدرس دی. او اسې فیشن دپاره ډېر خلک دا کیسټ راړي ترجمه هغې نه هېڅ نه جوړېږي. تقریر کول ډېر آسان دي. که یو طالب وایي چې یاره زه مقرر شم، نو د مولانا بجلیګر صاحب یو دوه کیسټې د ښې زوتي کي، بهترین مقرر به لوی خطیب به. خطابت او تقریر ګرانه خبره نه ده، ګران شی د یو مدرس جوړېدل دي. نو دې وجه نه الحمدلله تاسو په دغه اراده باندې راغلي یئ چې مونږ دا قرآن مجید زده کړو. او قرآن مجید الله تبارک وتعالی چې بندګانو ته یو پیغام را لېږلی، د دې مقصد څه دی؟ تاسو که ډېرو طالبانو جلالین شریف ویلی دی، ډېرو طالبانو به د بیضاوي شریف هم د سورې بقرې ابتدا ړومبنۍ رکوګانې ویلي وي، بعضې طالبان نور تفاسیر هم ووایي، لیکن هلته کې تاسو تفسیر من حیث المتن نه دی ویلی، هلته تاسو تفسیر من حیث الشرح ویلی دی چې لکه دا په ترکیب کې څه واقع دی او د دې چې کوم دی نو صرفي څه تحقیق دی، لغوي څه تحقیق دی. دا ترجمې چې په دې شعبان او رمضان کې کیږي دا د قرآن لوستل من حیث المتن دی. قرآن مجید من حیث المتن ویل پکاري. مونږ د کافیې لپاره څومره زیات اهتمام کوو. طالبان کافیه هغه چې وایي نو ډېر پې د پاسه د ایلۍ تقریر یادوي، څوک پې کابلی او باسولی یادوي. کافیې دپاره طالبان ډېره لویه خواري کوي. مونږ په خپله کافیه دوه درې ځله ویلي ده. یو ځل مو صرف من حیث الترکیب ویلي وه، د الکلمتونه والي تر تقلب الفن پورې مونږ د دې ټول ترکیب ویلی دی. او بیا ډېر طالبان پې بره تاري سمبټ ګوري او دلته تاسو ګورئ فانی صاحب او دارنګې نورو علماو پې باقاعده شرح لیکلي دي. دا شرح تاریری سمبټ دی، دا جامع الغموز دی، دا غایت التحقیق دی، دا رضی شرح ده او دا شرح جامی ده. او شرح جامی ده پاسه بیا څومره کتابونه دي. څوک په شرح جامی باندې عبدالغفور وایي، په پنجاب کې عبدالغفور هم باقاعده سبقن وایي. څوک په محرم افندي ګوري، څوک په څه ګوري. دا کابلی دی، دا سوال چې کوم دی نو باسولی دی. د هغې یو متن دپاره معنی څومره شرح لیکلي شوي دي. دغه رنګې سلم العلوم طالبان وایي نو څومره تقریرونه پې یادوي. دا پې بره ګوپالی دی او دا پې پلانکی دی او دا پې پلانکی دی. او هغې دپاره بره بیا څوک مولا حسن ګوري، څوک تحریر کندیا ګوري، قاضي او حمدالله او هغې د پاسه بلا شروع